नमस्कार दोस्तों, ऐसे ही पाकिस्तान के मुंह से हिंदुस्तान की तारीफ सुनने के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा हमारा न्यूज़ चैनल आवाज़ हिंदुस्तान को। इसमें तो कोई शक नहीं है कि हिंदुस्तान जो है एक बड़ा इकोनॉमिक पावर बन गया है और उसके ट्रेड और उसकी एसेट्स और उसकी इन्वेस्टमेंट कैपेसिटी बहुत बढ़ गई है। तो ज़्यादातर कंट्रीज जो हेलो दोस्तों, अभी आपने इस पाकिस्तानी न्यूज़ का कुछ अंश सुना। भले ही पाकिस्तान हमारा एक कट्टर दुश्मन देश है, लेकिन भारत के दबदबे को दुनिया में देखकर पाकिस्तान भी भारत की तारीफ करने पर मजबूर है, चाहे वो डिफेंस में हो या फॉरेन इन्वेस्टमेंट में। सुनिए आगे की न्यूज़। मिसाल के तौर पर सऊदी अरेबिया की बात करते हैं तो सऊदी अरेबिया में हमारे तो हुक्मरान रहकर आए हैं, बड़ी दोस्तियां हैं वहां पर, लेकिन जब मोदी वहां जाता है तो जो हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है वो मोदी को दे दिया जाता है, दी किंग अब्दुल्ला सैश। यूएई की बात कर लें तो वहां पे मोदी जाते हैं तो $75 बिलियन की इन्वेस्टमेंट, और फिर वहां से उनको हिमायत मिलती है कि यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल में आपका मुस्तकिल मेंबर बनने की हम हिमायत करेंगे। 34 साल के बाद किसी इंडियन प्राइम मिनिस्टर का वो गल्फ नेशन का विजिट आता है। अमेरिका में मोदी जाता है जिसके हम उस मुल्क के इत्तेहादी रहे हैं बड़ा अरसा, वहां पे 20,000 लोग जो हैं वो उसकी सपोर्ट में उसकी स्पीच सुनने जो है मेडिसर स्क्वायर गार्डन्स पहुंच जाते हैं। वो डिफाइनिंग पार्टनर करार देता है। ये तमाम चीजें यानी वो उसकी सफारती कामयाबियां तो हैं, शायद हम उनमें पीछे रह गए कहीं। इन सारे फैक्टर्स में तो आपको एक्नॉलेज करना पड़ेगा कि हिंदुस्तान बहुत आगे, उसकी इकोनॉमी बरसों से एक अपवर्ड ट्रैजेक्टरी पर चल रही है। 1 बिलियन प्लस की पॉपुलेशन है, ये एक फैक्टर। दूसरा फैक्टर जो अमेरिका के सामने यह है कि कुछ ग्लोबल चेंजेस जो हो रहे हैं, दुनिया में जो रीअलाइनमेंट्स पैदा हो रही हैं, जिसमें अमेरिका की ख्वाहिश है कि किसी एक खास मुल्क को रोका जाए आगे बढ़ने से और उसके लिए किसी और मुल्क की उनको जरूरत पड़ी है, वह इतने सारे फैक्टर्स आते हैं। ये ममालिक जो हैं ये अपने नेशनल इंटरेस्ट को भी तो देखते हैं। वो देखते हैं कि हिंदुस्तान की मार्केट कितनी बड़ी है। अब हिंदुस्तान के अंदर सिर्फ इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज नहीं, हिंदुस्तानी नेशनल्स उनके मुल्कों में जाकर के सबसे बड़ा यूरोप का स्टील मिल जो है सबसे बड़ा दुनिया, वो इंडियन ओन कर रहा है, बैंक्स ओन कर रहे हैं, कंपनीज ओन कर रहे हैं। $100 बिलियन नेक्स्ट 10 इयर्स के अंदर हिंदुस्तान ने अपना डिफेंस परचेजेस के लिए रखा। वो $100 बिलियन भी तो इनको नजर आ रहा है। We can't do that. हमारी इकोनॉमी इंशाल्लाह बेहतर हो, हमारे अंदर गवर्नेंस बेहतर होगा, हमारे अंदर स्टेबिलिटी आएगी तो आप इंशाल्लाह देखेंगे, और स्टेबिलिटी आएगी क्योंकि आप इस तरफ से अगर नेगेटिव चीजों को आप देख रही हैं कुछ नए हालात में। इसमें तो कोई शक नहीं है कि हिंदुस्तान जो है एक बड़ा इकोनॉमिक पावर बन गया है और उसके ट्रेड और उसकी एसेट्स और उसकी इन्वेस्टमेंट कैपेसिटी बहुत बढ़ गई है। ये बड़ी लॉन्ग एफर्ट होती है क्योंकि हिंदुस्तान जो है वो गुड बुक्स में बड़े पावर्स उसको अपने एडवांटेजेस के लिए इस्तेमाल करना चाह रहे हैं। इस खित्ते में एक राइवलरी पैदा हो रही है दो मुल्कों के बीच में, उसमें हिंदुस्तान की जरूरत पड़ रही है। तो इसलिए वो बहुत सारी चीज पब्लिकली नहीं कहते हैं, प्राइवेटली कह रहे हैं। और इन दोनों ममालिक के चपकलिश में सबसे पहली चीज और बुनियादी चीज कि हमें अपनी मईशत, अपनी इकोनॉमी की तरफ तवज्जो देनी पड़ेगी, बराबरी की सतह पे आना पड़ेगा। पिछले दिनों हमारी बात हो रही थी डिफेंस मिनिस्टर से, ख्वाजा आसिफ साहब से, और उनसे यही हम पूछ रहे थे कि जी क्यों एक इम्बैलेंस आपको नजर आता है कि भारत की तरफ झुकाव है और पाकिस्तान की तरफ झुकाव कम होता जा रहा है अमरीका का। तो कितना प्रेशर है इस वक्त इन तमाम चीजों का पाकिस्तान पे? देखिए, बहुत बड़े पॉलिटिकल साइंटिस्ट ने कहा था कि अनइक्वल रिलेशनशिप में अनइक्वल प्रेशर्स होते हैं। हिंदुस्तान अमेरिका एक सुपर पावर है, बड़ा मुल्क है, ऑब्वियसली वो इस किस्म की डिप्लोमेटिक मैसेजिंग करता है। हम अमेरिकन से ये कहते हैं कि आप चाहते हैं कि आपके प्रायोरिटी के बेसिस पर हम मिलिटेंट्स के खिलाफ एक्शन लें। ये मुमकिन नहीं है क्योंकि अगर इतना आसान होता तो आपने 10 साल अफगानिस्तान में लाखों फौजियों को भेजा, $1 ट्रिलियन खर्च किया और अफगानिस्तान वहीं का वहीं है। हम जो है बहुत सोच समझ के कर रहे हैं, अपने कैपेसिटी के बेसिस पर करें। तो मेथडोलॉजी और इसकी स्ट्रेटजी जो है आप हम पर छोड़ दीजिए। इतना आप यकीन रखिए कि किसी भी मिलिटेंट को पाकिस्तान में जगह नहीं दिया जाएगा, पहली बात है। शकील आफरीदी का केस जो है वो हम बातचीत करने को तैयार हैं, मगर वो पाकिस्तानी सिटीजन है,
پاکستان کے انسٹیٹیوشنز نے اس کو ٹرائی کیا ہے اور ہمارے حساب سے اس نے ایک ٹرسٹ کو بٹرے کیا ہے، ایک نان پاکستانی آرگنائزیشن سے اس چیز کو شیئر کیا جو اس نے پروفیشنل کام میں کیا تھا۔ امریکہ میں اسے ہیرو ڈکلیئر کر دیا گیا ہے، تو یہ تو غلط بات ہے نا۔ امریکہ کو سمجھنا چاہیے کہ کوئی تھرڈ کنٹری کا امریکہ میں بیٹھ کے امریکہ کے بارے میں میسیجنگ کرے گا، اس کو کس طرح سے ٹریٹ کیا جائے گا، تو یہ بات چیت کی بات ہے۔ مگر سب سے بڑی وجہ یہ نہیں ہے، سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ جیسا کہ میں نے شروع میں آپ کو ذکر کیا کہ اس خطے میں سیاست بدل رہی ہے۔ اس خطے میں ایک طرف جو ہے چائنا ابھر رہا ہے ایز اے میجر گلوبل پاور، دوسرے طرف امریکنز کو بہت فکر ہے کہ ایک نیا پاور ایمرج کر رہا ہے، خاص کے پیسیفک اوشن میں جو کہ امریکہ نے اپنے بیک یارڈ کے طرح سے ٹریٹ کیا ہے فار دا لاسٹ 200 ایئرز، ایک نیا پاور ایمرج کر رہا ہے۔ تو ایک گروپ ہے امریکہ کے اندر جو کہتا ہے کہ ہم بجائے اس چیز کا انتظار کریں کہ 20 سال 30 سال کے بعد چین ایک تھریٹ ہو جائے، ہم ابھی سے کنٹین کریں۔ اور اس کنٹینمنٹ کے پالیسی میں یہ امریکن پیپرز کھل کے لکھتے ہیں، کوئی نئی بات میں آپ کو نہیں بتا رہا ہوں، اس میں ہمیں چاہیے کہ ہمیں الائز چاہیے، تو اس الائز کے کھوج میں اس کے بھارت کی طرف جھکاؤ ہے، اور اس وجہ سے جو ہے زیادہ سے زیادہ آپ دیکھ رہے ہیں ہماری فورن پالیسی جو ہے وہ ایک پرنسپل پالیسی۔ ہم امریکہ کے ساتھ اچھا تعلقات چاہتے ہیں، مگر اس تعلقات میں ہم کوئی نیشنل انٹرسٹ کو کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، نہ تو ہم اس قسم کی ڈیلز کریں گے امریکہ کے ساتھ جو خفیہ ڈیلز جو اس کے پہلے ملٹری حکومتوں نے جو کی ہوئی تھی۔ اچھا، ڈیموکریٹیکلی الیکٹڈ حکومت ہے جو آنسریبل ٹو دا پارلیمنٹ ہے، ہم وہی چیز کریں گے جو پاکستان کی پہلی بات تو ڈگنیٹی اور آنر مینٹین ہو اور پاکستان کے نیشنل انٹرسٹ پر کسی قسم کا سودا کرنے کو تیار نہیں۔ منصوبے کے ساتھ بڑھا بھی جا رہا ہے، تحفظات امریکہ کی طرف آئے بھی تھے، اب ایران نے جو اس میں شمولیت کی اپنی خواہش کا اظہار کیا ہے، اس پہ ہمارا کیا موقف ہے؟ یہ امبریس کرنے کو تیار ہیں اگر اس سے انہیں پروفٹ ملتا، اگر اکانومی سٹرونگ ہوتی ہے، اگر ان کے ویپن سسٹم بیچے جاتے ہیں۔ اسی لیے میں نے کہا نا کہ صدام حسین صاحب جو تھے وہ بھی امریکہ کے فیورٹ تھے، اور انہوں نے جب پوائزن گیس بھی استعمال کیا تو ڈیفنس سیکرٹری رمسفیلڈ گئے تھے وہاں، جب ان کی ضرورت ختم ہو گئی تو ملک انویڈ ہو گیا۔ تو موریلٹی جو ہے، موریلٹی از ناٹ دا بیسس فار دیم فارمولیٹنگ دیئر پالیسیز۔ ٹھیک ہے طارق فاطمی صاحب، جس طریقے سے اعتزاز احسن صاحب نے پارلیمان میں کھڑے ہو کے سارک کانفرنس میں بھارت کا نہ آنا اور پھر اس کو مؤخر کرنا، ملتوی کرنا یا کینسل کرنا، وہ ہماری سفارتی ناکامی قرار دیا ہے، ڈو یو اگری ود دیٹ؟ اعتزاز صاحب ہمارے بڑے سینئر کولیگ ہیں اور ویٹرن پولیٹیشین بھی ہے، مگر اس ایشو میں انہوں نے کچھ زیادہ پولیٹیکل پوزیشن اڈاپٹ کی ہے۔ دیکھیے، سارک کی تیاری پوری تھی، اور سارک کا سسٹم یہ ہے کہ سارے کنٹریز کے اپروول سے یہ کیا گیا تھا۔ اگر کشمیر کا ایشو ہے، یہ یوری کا ایشو ہے، تو یہ اور ضروری تھا کہ سبمٹ ہونا چاہیے تھا۔ ہندوستان کو بھی موقع ملتا اپنی پوزیشن ایکسپلین کرنے کا، ہمیں بھی موقع ملتا، اور یہ واحد ریجنل آرگنائزیشن ہے اس خطے میں، اور انفارچونیٹلی یہ بہت سکسیسفل بھی نہیں رہا ہے۔ یورپ میں بہت سکسیسفل رہا ہے، آسیان بڑا سکسیسفل ہے، افریقہ میں یہاں نہیں ہے۔ آپ ایک طرف تو چارٹر پرووائڈ کرتا ہے کہ بائیلیٹرل ڈسپیوٹس کو آپ ریز نہیں کر سکتے، دوسری طرف آپ بائیلیٹرل ایشوز کے بہانہ لے کر کے آپ سبمٹ کو سبوٹاج کرتے ہیں، تو آپ یقین مانیے پرائیویٹلی ٹھیک ہے چھوٹے ملکوں نے بھی ساتھ ان کا دیا، مگر یہ ہمارے لیے تشویشناک بات نہیں ہے کہ جی باقی ممالک ان کا ساتھ دے رہے ہیں؟ بنگلہ دیش تو چلیں ٹھیک ہے، بٹ بھوٹان اور افغانستان بھی کہہ دیتا ہے کہ نہیں آئیں گے ہم۔ یہ اب ہے، اور ان پر بڑا پریشر تھا، دباؤ تھا، ہم سمجھتے ہیں۔ اچھا، اب ایک سوال پانی کے حوالے سے، بنیادی ضرورت اور آج کل جس طریقے سے بھارت کا جارحانہ رویہ ہے اور پانی کو لے کر اور ہماری سینتاس معاہدے کو لے کر یک طرفہ جو کہ اس کو منسوخ نہیں کر سکتا، کچھ خبریں اور بلکہ ڈس انفارمیشن جو انڈین میڈیا میں ہے، اور وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جی انڈیا جو ہے وہ 20% آف دا واٹر آن دا ویسٹرن ریور وہ جو ہے استعمال کر سکتا ہے، جو کہ اصل میں ٹریٹی کے اندر نہیں لکھا ہوا۔
تو یہ تمام چیزیں اس پہ ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم اپنا موقف کیسے اجاگر کر رہے ہیں؟ نہیں، اس کو پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارے ہاں ایک خاص گروپ ہے جو اس کو بڑا کلوزلی مانیٹر کر رہا ہے. انڈس واٹر ٹریٹی کو بہت کیئرفلی پھر سے پڑھا جا رہا ہے، اس کی لیگل ایسپیکٹس کو ایگزامن کیا جا رہا ہے، اور ہر وہ میجر لیا جا رہا ہے تاکہ پاکستان کے انٹرسٹ کو کسی طرح سے اس سے نقصان نہ پہنچے.